अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सुबही उस्मान और आप देख रहे हैं सुबही का पाकिस्तान। दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना है जिसमें के तमाम जो काबिल हैसियत लोग होते हैं, मुसलमान होते हैं, दिल रखते हैं, ज़मीर रखते हैं, उनकी ये कोशिश होती है कि जो ज़रूरतमंद, जो सफ़ेद पोश लोग हैं, उनकी जिस हद तक हो सके मदद कर सकें, जिस हद तक हो सके उनके काम आ सकें। गो के ये सिलसिला पूरा साल ही जारी रहना चाहिए। रमज़ान को इसके लिए स्पेसिफ़िक नहीं है कि आप सवाब कमाने के लिए खड़े हो जाते हैं। पूरा साल के लिए ही आप मुसलमान हैं, पूरी ज़िंदगी के लिए आप मुसलमान हैं। पूरी ज़िंदगी आपको चाहिए कि अल्लाह ताला ने अगर आपको कुछ अता किया है तो उसमें से जो अपने गरीब बहन भाई हैं, जो सफ़ेद पोश लोग हैं, उनकी जितनी हो सके मदद कर सकें। लेकिन अफ़सोस की बात यह है कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में हमारे जो मुख़य्यर हज़रात हैं, वो ये सोच लेते हैं कि शायद रमज़ान में ही ये नेकियां कमाई जा सकती हैं, रमज़ान में ही हम अपने गरीब बहन भाइयों की मदद कर सकते हैं। चलें 12 महीनों में से कोई एक महीना ही सही गरीबों के कुछ काम तो आए, सफ़ेद पोशों की कोई जो है तन ढकने का, कोई पेट अपना पूरा करने का आसरा तो बने। लेकिन उसी के साथ साथ जहाँ पर ऐसे हजरात मौजूद हैं जो कि रमज़ान में ये सोचते हैं कि जितना हो सके गरीब लोगों के, मुस्तहिक लोगों के काम आया जा सके, अल्लाह के आगे अपने नंबर बनाए जा सकें, अपनी नेकियां बढ़ाई जा सकें, अपनी जो है कब्र को कुशादा किया जा सके, अपने लिए आसानियाँ पैदा की जा सकें। वहीं पर एक ऐसा तबका भी है जो कि ये सोच के बैठा होता है कि हाँ जी, अब रमज़ान आ गए हैं, अब जितना हो सकता है हम जिस चीज़ को चाहे महंगा करेंगे, जितना हो सकता है लूट मार मचाएंगे, जितना हो सकता है लोगों के गलों पे छुरियां फेरेंगे। ये तबका एक ऐसा तबका है जो किसी जो है रूल को फॉलो नहीं करता, किसी कीमतों को फॉलो नहीं करता। सबसे ज़्यादा जो फ्रूट फरोश हैं या सब्ज़ी फरोश हैं, वो भी रमज़ान में कम पीछे नहीं रह जाते हैं। कपड़े वाले हो गए, जूते वाले हो गए, हर कोई, ईद आएगी तो कपड़े जूते वाले शुरू हो जाएंगे, रमज़ान होंगे तो गोश्त वाले, सब्ज़ी वाले, फ्रूट्स वाले शुरू हो जाएंगे। ऐसे हालातों में जब कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन, जो कि 2 दिन पहले हमने देखा सोशल मीडिया पे एक वीडियो बहुत जो है तेज़ी से सर्कुलेट कर रही थी, जिसमें कि एक ऑर्गेनाइजेशन ने ये ऐलान किया कि रमज़ान के बाबरकत महीने में वो तमाम हजरात जो कि सफ़ेद पोश हैं, वो तमाम हजरात जो कि ज़रूरतमंद हैं, वो हजरात जो कि रोज़े रखते हैं लेकिन उनकी हैसियत नहीं है कि वो इतने महंगे फ्रूट्स खरीद सकें। यकीन करें, इतने महंगे हैं कि मुझे तो लगता है काबिल हैसियत लोगों की भी हैसियत नहीं होगी उनको ख़रीदने की। बहरहाल उन लोगों ने ये कोशिश की कि जो लोग बेचारे बग़ैर जो फलों के रोज़ा रख रहे हैं, अफ्तारी कर रहे हैं, उनकी ये मदद की जाए कि ये जो फ्रूट्स हैं, चाहे इनके रेट कुछ भी हों, इनको 100 रुपये पर केजी के हिसाब से लोगों को दिया जाए, ताकि उनकी इज़्ज़त भी रह जाए, वो पैसे दे के एक चीज़ खरीद भी लें और वो उनके लिए अफोर्डेबल भी हो। अब ये चीज़ लोगों ने बहुत ही ज़्यादा एप्रिशिएट की, लेकिन कुछ घंटे एप्रिशिएट करने के बाद कुछ ऐसी वीडियोज़ सामने आना शुरू हुई कि जिसमें ये जो जहाँ पर ये फल डिस्ट्रीब्यूट किए जा रहे थे, जहाँ पर ये दिए जा रहे थे लोगों को, वहाँ से कुछ ऐसी वीडियोज़ आईं जहाँ पर धक्कम पेल देखी गई, जहाँ पे लोगों को एक दूसरे को मारते पीटते हुए, एक दूसरे से लूट मार करते हुए देखा गया। और इन्हीं फलों की, जो इतने कीमती थे, यही फल जिसके लिए कीमतों को कम करके ये कोशिश की गई थी कि हर गरीब के घर तक कम अज़ कम फल पहुंच सके, लोगों ने इन फलों को अपने पैरों के नीचे रोन दिया, क्योंकि लोगों की कोशिश थी कि किसी भी तरह या तो हम इसे अपने घर लेकर जाएं, या फिर हम इसका ऐसा हशर करें कि किसी और के भी खाने के काबिल ना रहे। अब अचानक से जब वो वीडियो मेरे आगे से भी गुजरी, और मुझ जैसे काफ़ी लोग जिन्होंने उसको देखा होगा, सभी ने एक ही राय कायम की कि भाई इस तरह से करने से, रिस्क का बर्बादा करने से तो बहुत ही बेहतर है कि इन लोगों की औकात ही ये है कि इनको महंगे दामों चीज़ फ़रोख्त की जाए, ताकि ये तमीज़ से सोच विचार करके तहम्मुल के साथ उस चीज़ को ख़रीद के अपने घर लेके जाए, ना कि एक दूसरे के ऊपर चढ़ाई करके, ज़मीन पे गिरा के, बखेर के उसको अपने पैरों के नीचे रोनते हुए चले जाएं। ये किसी का भी कॉन्सेप्ट बन सकता है जब एक चीज़ इतनी अहम हो, एक चीज़ इतनी महंगी हो, एक चीज़ इतनी अनअफोर्डेबल हो, और उसको जब आपके मयार पे लाके, आपके कीमत ख़रीद पर लाकर आपको पहुंचाने की कोशिश की जाए, तो आप इतनी धक्कम पेल शुरू कर दें कि उसे अपने पैरों तले रौंदना शुरू कर दें, तो कोई भी जी शऊर बंदा होगा वो यही कहेगा कि यार इससे तो बेहतर था कि इनको जिस तरह से दी जा रही थी, जिस तरह से तड़पाया जा रहा था, वही इनके लिए ज़्यादा बेहतर था। लेकिन अब जब इन वीडियोस की जो है तहकीकात की गई, तो उसके अंदर से जो बात निकल के सामने आई है, वो इस चीज़ से भी ज़्यादा दुख वाली है, इस चीज़ से भी ज़्यादा अफसोस वाली है कि जो हमें लग रहा था कि कहाँ ये चीज़ें इतनी कीमती हैं, कहाँ ये चीज़ें इतनी महंगी हैं, और कहाँ ये चीज़ें पैरों के नीचे रुल रही हैं,
یہ غریب طبقہ جس کو ہم برا بھلا کہہ رہے تھے، یہ سفید پوش طبقہ جس کو ہم کہہ رہے تھے کہ یار یہ اسی قابل ہیں کہ ان کو مہنگے داموں چیزیں دی جائیں، جب یہ چیز سامنے آئی کہ یہ طبقہ ایسا نہیں ہے، انہوں نے ایسا نہیں کیا، یہ بہت ہی تحمل کے ساتھ بڑے ہی آرام سے اپنی لائنوں میں کھڑے ہوئے اپنی باریوں کا انتظار کر رہے تھے کہ اسی اثنا میں کچھ لوگ آتے ہیں جن کے ہاتھوں میں ڈنڈے ہوتے ہیں، جن کے ہاتھوں میں چینز ہوتی ہیں، جن کے ہاتھوں میں ہاکیاں ہوتی ہیں، اور یہ اندھا دھن یہ جو سبزی فروش تھے، جو گوشت فروش تھے، جو پھل فروش تھے، ان کو مارنا پیٹنا شروع کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہاں پر ایک افراتفری پیدا ہو جاتی ہے اور تمام پھل سبزیاں اور گوشت وغیرہ جو ہے وہ زمین پر گر جاتا ہے، جیسے کہ آپ نے ویڈیوز میں بھی دیکھا ہوگا، اور لوگ تقریباً اس کو رونتے ہوئے وہاں سے بھاگ نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، جس سے یہ کانسیپٹ ملا کہ یہی غریب، یہی سفید پوش لوگ جب ان کو طریقے سے ایک چیز دی جا رہی ہے تو یہ اس کو دھکم پیل کر کے اس قدر جو ہے اس کی بربادی کر رہے ہیں کہ اسے زمین پہ پھیلا کے اس کو پیروں کے نیچے روند رہے ہیں، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں تھا۔ حقیقت میں یہ حملہ جن لوگوں نے کیا، حقیقت میں یہ چیزیں جن لوگوں نے اس طرح سے زمین پر گرائیں، وہ کون لوگ تھے؟ وہ یہی لوگ جو کہ یہ جو ٹھیلا بردار لوگ ہیں، جو کہ اتنی مہنگے پھلوں کو کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، جو کہ اتنا مہنگا گوشت کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، جو کہ اتنی مہنگی سبزیاں کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے یہ برداشت نہیں ہوا کہ کوئی آرگنائزیشن یا کوئی بھی خدا کا بندہ ان غریبوں کے بارے میں سوچ رہا ہے یا ان کو وہ تمام چیزیں مہیا کرنے کی کوششیں کر رہا ہے۔ ان کو یہ نظر آیا کہ ہماری روزی پر لات پڑ رہی ہے، ایک چیز جو 100 روپے کی ہے ہم اسے 500 کا کر کے بیچ رہے ہیں، 500 کی ہے تو اسے 1000 کا کر کے بیچ رہے ہیں، تو یہ کیا ہو رہا ہے کہ یہ چیز تقریباً مفت داموں ان لوگوں کو میسر آ رہی ہے۔ انہوں نے وہاں پر حملہ کیا، ان کی باقاعدہ کوشش تھی کہ تمام چیزوں کو نقصان پہنچایا جائے، تمام چیزوں کو ضائع کر دیا جائے، لوگوں کو اتنا سہمایا جائے، لوگ وہاں سے نکل جائیں، بھاگ جائیں، بھگدڑ مچ جائے، افراتفری مچ جائے، تاکہ لوگوں کو یہ چیزیں نہ مل سکیں، اور اس کے بعد ہماری جو قیمتیں جو ہم نے آسمانوں پہ پہنچا رکھی ہیں، ہم جو چیزیں جس طریقے سے فروخت کر رہے ہیں اسی طرح سے لوگ ہم سے ہی خریدیں۔ شرم کرنی چاہیے آپ لوگوں کو، کس قسم کا آپ لوگوں کا لیول ہے، کس طرح کی آپ لوگوں کی سوچ ہے۔ کیا اس مہینے کے بعد پوری زندگی ختم ہو جانی ہے؟ اس مہینے کے بعد آپ لوگوں نے نہیں کمانا ہے؟ پاکستان کا یہ المیہ کیوں ہے کہ پاکستان میں میلاد آ جائیں تو یہی حالات ہو جاتے ہیں، مرغی کا گوشت آسمانوں پہ چلا جاتا ہے، چاولوں کی قیمتیں آسمانوں پہ چلی جاتی ہیں؟ کیوں بھائی؟ میلاد میں پلاؤ پکنے ہوتے ہیں، میلاد میں چکن بننا ہوتا ہے۔ پاکستان میں 12 ربیع الاول آ جائے تو اس سے ایک مہینہ پہلے اسی طرح سے تمام چیزوں کی قیمتیں آسمانوں پہ چلی جاتی ہیں میلادوں کی وجہ سے۔ پاکستان میں عید آ جائے تو تمام چیزوں کی قیمتیں آسمانوں پہ چلی جاتی ہیں۔ کیوں بھائی؟ کیونکہ مسلمانوں نے روزے رکھنے ہیں، ان کو کوئی بھی چیز ان کی قیمتیں خرید کے مطابق نہیں ملنی چاہیے، جتنا ہو سکے جس کو ہو سکتا ہے چونا لگاتے جانا چاہیے، کیونکہ شاید اس کے بعد تو ہم نے جینا ہی نہیں ہے۔ پاکستان میں بڑی عید آتی ہے تو جانوروں کی قیمتیں آسمانوں پر اس طرح سے چلی جاتی ہیں جیسے اس کے بعد ساری زندگی جانور کسی نے کھانا ہی نہیں ہے، اس کے بعد ساری زندگی یہ جانور بکنے ہی نہیں ہے۔ ایسا کیوں پاکستان میں ہی ہوتا ہے؟ اور جب کوئی قابل حیثیت شخص، جب کوئی مخیر حضرات یہ سوچتے ہیں کہ کسی غریب کی مدد کر دی جائے، تب بھی یہ مافیا کھڑا ہو جاتا ہے، صرف اپنی چیزوں کو بیچنے کے چکر میں، نہ صرف ان چیزوں کا بربادہ کر دیتا ہے جو کہ غریبوں تک جو ہے ان کی قیمتیں خرید کے حساب سے پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے، بلکہ ان غریبوں کو بھی دھکم پیل کر کے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے۔ شرم سے ڈوب مرنے کا آپ لوگوں کا کے لیے مقام ہے، کچھ حیا کریں، کچھ شرم کریں۔ یہ رمضان کے 30 دن ہیں، صرف کچھ تھوڑی سی نیکیاں بھی کما لیں، پیسہ آپ کے لیے کمانے کے لیے ساری زندگی پڑی ہے۔ آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے مجھے ضرور بتائیے گا۔ ملتی ہوں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔